अस्सलाम वालेकुम भाई लोग, कैसे हो? ठीक ठाक भाई लोग। मैं आपसे बहुत लड़कों की मैसेज भी आ रही थी यार कि स्पेन के हवाले से कुछ वीडियो बनाओ। स्पेन का वीज़ा इशू इस वक्त किस तरह है और स्पेन के लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट रिक्वायरमेंट है और स्पेन में अभी जो जर्मनी में शेंजन में जो वर्ल्ड कप हो रहा है अभी जो यूपा का, तो उसके हवाले से कुछ इंफॉर्मेशन वीडियो दे दो। तो मैंने सोचा आज इसके हवाले से मैं इसके लिए एक अच्छी सी वीडियो तैयार करता हूँ। मेरे असल में आज ऑफिस की छुट्टी थी तो मैं आ गया अभी इधर बाहर। तो मैंने कहा इन लोगों के लिए अभी एक इंफॉर्मेशन वाली वीडियो बनाऊँ जिसमें ये जान सके कि स्पेन के लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट रिक्वायरमेंट है और स्पेन के लिए जो बेसिक डॉक्यूमेंट्स है वो कौन से है, जो रिक्वायरमेंट डॉक्यूमेंट्स है वो कैसे। तो लेट शो स्टार्ट करते हैं। अभी स्पेन की रिक्वायरमेंट है और स्पेन में अभी जो जर्मनी में शेंजन में जो वर्ल्ड कप हो रहा है अभी जो यूपा का, तो उसके हवाले से कुछ इंफॉर्मेशन वीडियो दे दो। तो मैंने सोचा आज इसके हवाले से मैं इसके लिए एक अच्छी सी वीडियो तैयार करता हूँ। मेरे असल में आज ऑफिस की छुट्टी थी तो मैं आ गया अभी इधर बाहर। तो मैंने कहा इन लोगों के लिए अभी एक इंफॉर्मेशन वाली वीडियो बनाओ जिसमें ये जान सके कि स्पेन के लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट रिक्वायरमेंट है और स्पेन के लिए जो बेसिक डॉक्यूमेंट्स है वो कौन से है, जो रिक्वायरमेंट डॉक्यूमेंट्स है वो कैसे। तो लेट शो स्टार्ट करते हैं। अभी स्पेन के लिए बेसिक डॉक्यूमेंट्स जो है ना वो आपके पर्सनल डॉक्यूमेंट है, मतलब आपकी आईडी कार्ड हो गया, पासपोर्ट हो गया, वैक्सीनेशन कार्ड हो गया, फैमिली रजिस्ट्रेशन हो गया और इस तरह आपकी पुलिस क्लियरेंस हो गई। ये आपके बेसिक डॉक्यूमेंट्स। तो जो रिक्वायरमेंट डॉक्यूमेंट्स है उसमें आप बैंक स्टेटमेंट, आपका सोर्स ऑफ इनकम, मतलब आपका जो इनकम आता है वो किधर से आता है, उसके हवाले से उसको प्रूफ देना पड़ेगा कि आपका जो इनकम आता है वो किधर से आता है। अगर कोई बंदा जॉब करता है तो जॉब की डिपार्टमेंट से एनओसी लेके तो वो बंदा दे सकता है, वो बंदा तैयार कर सकता है। और जब आपकी अकाउंट में हर एक डेट पे आपकी सैलरी डिपॉजिट होती है, जो आपकी अकाउंट में फर्ज करें आपकी सैलरी मंथली 2 लाख है तो आपके अकाउंट में वो डिपॉजिट होनी चाहिए हर 1 तारीख से लेके 5 तारीख के दरमियान। जब आपके अकाउंट में ये डिपॉजिट हो जाता है तो फिर जो मंथ के दरमियान में या मंथ में आपकी जो खर्चा होगा वो आप क्रेडिट कार्ड के थ्रू आप निकलवा सकते हैं। तो जो आपकी पर्सनल बैंक स्टेटमेंट है जो डिपार्टमेंट से आपकी सैलरी डिपॉजिट होती है, ये आपने ध्यान रखना है कि उसमें से किसी और जगह से पैसे नहीं आने चाहिए। जब आपको किसी और जगह से इसमें पैसे आते हैं कंपनी के अकाउंट्स के अलावा तो आपको फिर वो प्रूफ करना होगा, प्रूफ देनी होगी स्पेन की एम्बेसी को कि यार ये पैसे, ये चेक, ये पैसे, ये मैं ये काम कर रहा हूँ, ये इसी के इससे आ गए हैं पैसे। तो फिर आप बेटर हो सकते हैं इस हवाले में। तो इसीलिए जब आपकी सैलरी डिपॉजिट होती है हर एक 5 तारीख के दरमियान, फिर आपका इसमें इतना जितना खर्चा बनता है तो वो आप इजीली निकलवा सकते हो क्रेडिट कार्ड के थ्रू। हर वीक में आप 5,000 या 5,000 6,000 रुपये आप इससे निकलवा सकते हो। तो ये तकरीबन आपने मंथ के दरमियान में करना है। जिस तरह एक मंथ हो गए आपकी सैलरी डिपॉजिट हो गई, इसमें दूसरी मंथ में आपने यही प्रोसेस करना है। तो इसी तरह प्रोसेस आपने जो सैलरी पर्सन है इसी तरह प्रोसेस आपने करना है 6 मंथ।
ابھی تو یہ ہو گئی سیلری پرسن کی ڈیٹیلز، جس کو کس طرح مینٹین کرنا ہے اپنے بینک سٹیٹمنٹ کو۔ ابھی میں بتا رہا ہوں آپ کو، جو امپلائر ہے، جو بزنس کرتے ہیں، تو اس کو کس طرح بینک سٹیٹمنٹ اپنے مینٹین کرنا چاہیے بینک جینون طریقے سے۔ تو اس کو مینٹین کرنا چاہیے اپنی پرسنل، جو آپ کی کمپنی ہے، کمپنی جو آپ نے ایس ایس پی سے یا FBR سے رجسٹر کی ہے، تو اسی کمپنی کے نام پہ آپ ایک بینک اکاؤنٹ بنائیں گے۔ اوکے، بینک اکاؤنٹ بنا کے اس میں جو تمہاری ڈیلز ہے نا، جو تمہاری ڈیلز کے ٹرانزیکشن ہے وہ کریں گے، جو تمہاری ڈیلز کا انکم ہوگا وہ کریں گے، اور جس کو مطلب آپ نے فرض کرے آپ نے ایک بندے سے کچھ بڑا سامان خریدا ہے، ٹھیک ہے، اور آپ اس کو ہر ویک میں آپ اس کو پیسے ڈپازٹ کریں گے اپنے بینک اکاؤنٹ کے تھرو، ٹھیک ہے، جو آپ کا بزنس اکاؤنٹ ہے جو کمپنی کے نام پہ، تو وہ آپ اس سے ڈپازٹ کریں گے۔ تو اسی طرح آپ کا جو بینک جو کمپنی کا اکاؤنٹ ہے وہ آپ رنر کریں گے، ٹھیک ہے، اور جب اس میں مطلب سارا منتھ آپ نے اس میں ان آؤٹ کر دیا، تو جو آپ نے اس میں بینک اکاؤنٹ میں اپنی ٹرانزیکشن کر دیے، ان آؤٹ کر دیا، ٹھیک ہے، جو لاسٹ ڈیٹ آئے گی، ایک تاریخ آئے گا، جو فرسٹ ڈیٹ آئے گی، اس میں سے اپنے پرسنل اکاؤنٹ سے آپ اپنے ساری اپنی کمپنی کے اکاؤنٹ سے آپ اپنے پرسنل اکاؤنٹ میں جو آپ کی پروفٹ ہوگا اس کو ڈپازٹ کریں گے۔ جب اپنے پروفٹ کو آپ ڈپازٹ کریں گے، اس پروفٹ سے آپ نے جو پرسنل اکاؤنٹ ہے تمہارا، جب تمہارا خرچہ ہوگا گھر کا، وہ آپ نے کریڈٹ کارڈ کے تھرو نکلوانا ہے اپنے۔ میں نے جو آپ کو جو پہلی بات بتائی کہ جب سیلری پرسن یہ تمہاری ایک سیلریز کی طرح ہو گیا، یہ بات تمہاری ایک سیلریز کی طرح ہو گیا، جو سیلریز پرسن جو اپنے سیونگ والے اکاؤنٹ سے خرچہ نکلواتا ہے، اسی طرح آپ نے اپنے پرسنل جو تمہارا سیونگ اکاؤنٹ ہوگا، جو پروفٹ کا اکاؤنٹ ہوگا، اس میں سے آپ نے اپنے خرچہ نکالنا ہے، 5000 to 6000 کے درمیان اس طرح آپ نے نکلوانا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اسی طرح آپ اپنے بینک سٹیٹمنٹ کو مینٹین کریں گے، اور اس سے یہ ثابت ہو جائے گا کہ یہ بندہ بالکل جینون بندہ ہے، اس کے جو خرچے وہ بالکل جینون خرچے، اس نے بالکل، اس کے بچے بھی ہے، اس کے بزنس بھی ہے، تو اس سے یہ سب کچھ ریلیٹڈ ہو جاتا ہے، کیونکہ آپ کو جو اسپین ویزا دیتا ہے وہ ڈاکومنٹ کے بیس پہ دیتا ہے۔ اسپین کی وزٹ میں کوئی انٹرویو نہیں ہوتی، بس آپ BLS پہ اپنی اپوائنٹمنٹ بک کریں گے، اپوائنٹمنٹ بک کرنے کے بعد اپنا اپلیکیشن فارم اور آپ کی جو بزنس رجسٹریشن، یہ سارا سب کچھ، آپ کی جو بیسک ڈاکومنٹس ہو گئے، آپ کا کور لیٹر ہو گئے، تو یہ سارے آپ ریڈی کر کے جائیں گے اسپین کی ایمبیسی میں۔ اسپین کی ایمبیسی میں جب آپ اس کی تقریباً 80 یورو اس کا ویزا فیس ہے، تو جب آپ وہ پے کریں گے تو آپ کی بائیو میٹرک ہو جائے گی۔ جب بائیو میٹرک آپ کی کنفرم ہو گئی، پھر آپ کو وہ تقریباً 15 to 20 ڈیز میں آپ کی ویزے کے آتے ہیں، وہ ای میل آپ کو آتا ہے کہ یار آپ کا ویزا لگ گیا کہ نہیں لگ گیا، جو آپ کا ڈیسیجن ہوتا ہے نا، وہ پھر آتا ہے آپ کے ویزے کا۔ تو یہ اسی طرح سے اپنے بینک سٹیٹمنٹ کو خود مینٹین کرے، اور یہ بندہ آپ خود کر سکتے ہیں، کسی ایجنٹ کے تھرو آپ مت کریں۔